नाज़रीन, बिल आखिर वही हुआ है। मैंने आपको ये खबर दी थी कि 5 अगस्त को सरप्राइज मिलने वाला है हुकूमत पाकिस्तान को, और आज वो सरप्राइज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दे दिया है। अब तक की जो ताज़ा तरीन इत्तलात हैं उसके मुताबिक लाहौर में, अभी घर से ऑफिस आ रहा था, तो लाहौर के जितने भी दाखिली और खारजी रास्ते हैं सारे के सारे कंटेनर लगा के बंद कर दिए गए हैं। अगर हम मोटरवे की बंद करें तो पेशावर मोटरवे मुकम्मल तौर पे बंद है। पाकिस्तान का पार्लियामेंट नेशनल असम्बली, उसको ताले लग चुके हैं, और इसके अलावा अडयाला जेल जाने वाले जितने भी रास्ते हैं वो ब्लॉक कर दिए गए हैं। कुछ लोग नेशनल असम्बली में खड़े हैं, कुछ लोग अडयाला जेल के बाहर खड़े हैं, और पाकिस्तान भर में ना थमने वाले एहतजाज का सिलसिला शुरू हो चुका है। नाज़रीन, अब तक की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 5 अगस्त की ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है एहतजाज की, वो क्या है, कहां कहां काफिले इस वक्त जमा हैं, हुकूमत पाकिस्तान क्या कर रही है, और आने वाले चंद घंटों में एक बहुत बड़ा सरप्राइज है। रात को 8 बजे असल गेम जो है वो चेंज होने वाली है। रात 8 बजे क्या होने वाला है, और पंजाब के पिंडी, इस्लामाबाद, लाहौर, फैसलाबाद, शेखुपुरा, यहां से एक बड़ा सरप्राइज हुकूमत को मिलने वाला है। नाज़रीन, ये सूरत हाल क्या है और आगे चल के एहतजाज क्या सूरत हाल इख्तियार करेगा। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और फॉलो करें। ताज़ा तरीन सूरत हाल एहतजाज की जानेंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मैंने आपको प्रोग्राम के आगाज़ पे भी बता दिया है कि पाकिस्तान भर में कोई भी शहर इस वक्त ऐसा नहीं। अगर हम 1 बाय 1 कंसिडर कर लेते हैं, सबसे पहले हम पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब की बात करते हैं। लाहौर में 2 जगहों पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रैली निकली है, और ये जो रैली है ये मुख्तलिफ रास्तों से होती हुई, पुलिस इनके पीछे थी, फिर उसके बाद पुलिस का और इनका आमना सामना हुआ है। और आप ये कंसिडर करें कि ये 26 नवंबर के बाद, बल्कि मैं ये कहता हूँ ये 9 मई 2021 के बाद ये सबसे बड़ा एहतजाज है जो लाहौर में देखा गया है। अभी जो मौजूदा सूरत हाल है वो ये है कि लिबर्टी, ये बिल्कुल सामने यहाँ पे कंटेनर्स लगे हुए हैं। शादमान, शाहजमाल मुकम्मल तौर पे बंद है। लाहौर का माल रोड, वहाँ पे कंटेनर्स लगे हुए हैं। लाहौर के जितने भी दाखिली और खारजी रास्ते हैं उनको बंद कर दिया गया है। जीटी रोड के जो कुछ इलाके हैं वो खुले हुए हैं। अब हम आ जाते हैं शेखुपुरा में। वहाँ पे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उसने रैली निकाली, ट्रैक्टर्स थे इसमें, ट्रालियां थीं, फिर उसके बाद गाड़ियां थीं। फिर पिंडी में 2 मरतबा 2 जगहों पे वहाँ पे रैली निकाली गई है। लोग आते हैं, निकलते हैं और फिर वो गुम हो जाते हैं। इसी तरह से सिमिलरली फैसलाबाद में भी रैली निकाली गई है, और वहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ कारकुनान मुख्तलिफ जगहों पे एहतजाज कर रहे हैं। ये तो है पंजाब की सूरत हाल, मैंने आपको चंद शहरों का बताया, लेकिन पंजाब का कोई शहर ऐसा नहीं है जहाँ पे वहाँ के जो कारकुनान हैं वो ना निकले हों। अब पंजाब के बाद हम रुख कर लेते हैं सिंध का। सिंध में कराची में वकला ने एहतजाज किया है। इसके अलावा अंदरून सिंध, घोटकी और मुख्तलिफ शहरों में वहाँ पे भी एहतजाज की सूरत हाल है, और छोटे छोटे काफिलों में लोग, रैलियों की सूरत में लोग निकल रहे हैं और एहतजाज रिकॉर्ड करवा के फिर दोबारा वापस वो अपने ऑफिस चले जाते हैं। अब इसके बाद हम आ जाते हैं बलोचिस्तान। वहाँ पे चमन में भी एक एहतजाज रिकॉर्ड करवाया गया। इसके अलावा अब केपी के जो सबसे टर्निंग और अहम पॉइंट है, जो कि आपको पता है कि वहाँ पे एक तो यह है कि पेशावर मोटरवे को बंद कर दिया गया है। फिर वहाँ से जो मुख्तलिफ शहरों से जो MPAs MNAs हैं वो अपने अपने काफिलों को, वहाँ पे लोगों को लेके वो आ रहे हैं, और पेशावर में एक ग्रैंड रैली होनी है आज शाम को, जो कि इस एहतजाज का सबसे बड़ा सरप्राइज होना है। अब आ जाते हैं नाज़रीन, जो हुकूमत कह रही थी जी कि एहतजाज नहीं होगा और हुकूमत कुछ नहीं करेगी, इनको रोकेगी नहीं, जो सूरत हाल क्या है, हुकूमत के हाथ पांव मुकम्मल तौर पे फूल चुके हैं। और मैं आपको बता देता हूं कि इस वक्त जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, जो नेशनल असम्बली है, कौमी असम्बली पाकिस्तान की, उसको बाहर से ताला लगा दिया गया है, और जो पार्लिमान है जिसको कि हम तौकीर कहते हैं, पाकिस्तान की पहचान कहते हैं, किसी भी मुल्क के आइन और कानून की बालादस्ती कहते हैं, तो वहाँ पे इस पार्लिमान की जो बेतौकीरी है वो इस वक्त अरूज पे है। एक मरतबा पहले भी पाकिस्तान में पार्लिमान को ताले लगे थे, और आज फिर PMLN की गवर्नमेंट है और पार्लिमान को ताले लग गए हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो MNAs हैं वो गुज़श्ता 6 घंटे से नेशनल असम्बली के अंदर हैं, और इसके अलावा कुछ जो लोग हैं वो बाहर हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि इमरान खान की बहनें महमूद अचकज़ई और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के जो मैक्सिमम कारकुनान और ओहदेदारान हैं वो अडयाला जेल के बाहर मौजूद हैं। इमरान खान की बहनें भी वहाँ पे मौजूद हैं। अडयाला जेल जाने वाले जितने रास्ते थे
سب کو کنٹینر لگا کے بند کر دیا گیا ہے۔ اور یہ تھی احتجاج کی صورتحال۔ کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ لندن میں بھی پروٹیسٹ ہوا اور اس کے علاوہ دنیا کے اور شہروں میں بھی آج پروٹیسٹ ہو رہے ہیں۔ اب وہ حکومت پاکستان جو یہ کہتی تھی عمران خان ختم شد، جو یہ کہتے تھے پاکستان تحریک انصاف ختم شد اور پاکستان تحریک انصاف کا وجود نہیں ہے، لوگ نہیں نکلیں گے، ہم نے آپ کو اب تک کی تازہ ترین صورتحال بتا دی ہے۔ اب ہم آ جائیں جو سرپرائز میں نے آپ کو بتایا تھا رات 8 بجے والا سرپرائز ہونے کیا والا ہے۔ میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا اور ابھی ریسنٹلی میری پاکستان تحریک انصاف کے مختلف جو عہدیداران ہیں ان سے میری بات ہوئی، اور پنجاب کے یہ عہدیداران ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ نقوی صاحب یہ جو 2 ابھی ہم نے قافلے نکالے ہیں لاہور میں اور پنڈی میں، یہ صرف اور صرف ایک کلپ تھا۔ ہم رات کو 8 بجے پاکستان، خصوصاً جو پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ پنجاب ہے اور پنجاب کا جو شہر لاہور ہے جو کہ پاکستان تحریک انصاف کا گڑھ سمجھا جاتا ہے، انہوں نے کہا کہ ہم یہاں پہ حکومت پاکستان کو ایک بہت بڑا سرپرائز دینے جا رہے ہیں اور رات کو 8 بجے۔ ناظرین میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، ایک طرف تو کنٹینرز لگے ہوئے ہیں، دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج کی تیاری اور اس کو حتمی شکل دے لی ہے۔ اب یہ جو احتجاج ہے، ایک تو یہ ہے کہ یہ میسیو نہیں ہے۔ اچھا اس کے اگر ہم بات کریں پاکستان تحریک انصاف کی، تو ارلی مارننگ تقریباً کوئی اپروکسیمیٹلی کوئی دوپہر کے ٹائم وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ممبر پارلیمنٹ تھے انہوں نے وہاں پہ وہ اکٹھے ہوئے اور پارلیمنٹ کی انہوں نے باہر کھڑے ہو کے میڈیا سے گفتگو کی۔ انہوں نے کہا جی کہ ہم سب لوگ یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں اور ہمارے اکٹھے ہونے کا مقصد ہے ایک تو وہ لوگ جن کو ڈی سیٹ کیا گیا ہے، جس طرح سے انہوں نے کہا جی پنجاب میں سے ملک احمد بچر اور جو قومی اسمبلی کے لیڈر آف اپوزیشن، سینٹ کے جو لیڈر آف اپوزیشن ہیں ان کو نااہل کیا گیا ہے، 10 سال سزائیں سنائی گئی ہیں، تو اس کے خلاف ہم احتجاج کرنے کے لیے عمران خان کے حکم پر ہم مختلف شہروں سے یہاں پہ اسلام آباد پہنچے ہیں۔ اچھا ایک تو یہ ہے کہ یہ ایم این ایز اب اسلام آباد پہنچ گئے ہیں سارے کے سارے، اور یہ جو مختلف شہروں میں احتجاج کیا جا رہا ہے یہ کارکنان کی جانب سے کیا جا رہا ہے، اور جو صورتحال ہے آپ کو پتہ ہے اگر لیڈر نہیں ہوتا تو پھر اس کے بعد کارکنان کسی کے بھی بس میں نہیں ہوتے، کنٹرول نہیں ہوتے، اور عمران خان کو لے کے لوگوں کے جو جذبات ہیں وہ انتہائی سینسٹیو ہیں۔ اور یہ تھی تازہ ترین احتجاج کی صورتحال۔ میں آپ کو دوبارہ پھر بتا رہا ہوں کہ ابھی پارلیمنٹ کو تالا ہے، اڈیالہ جیل جانے والے سارے راستے بند ہیں، اور پنجاب سمیت پاکستان کے تمام شہروں میں اس وقت احتجاجی صورتحال پیک پہ ہے۔ جو عمران خان کہتے ہیں نا 5 اگست کو پیک ہوگا، تو یہی وہ پیک ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اب نمبر 2 آگے ہونے کیا والا ہے، یہ ایک سوالیہ نشان ہے، ایک انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس سے نکالے گی کیا عمران خان تو رہا نہیں ہوں گے؟ عمران خان تو رہا نہیں ہوں گے، لیکن جو پریشر گیم ہے، جو پریشر بلڈ کیا جا رہا ہے نا، یہ اس کی وجہ سے حکومت کو بیک فٹ پہ جانا پڑے گا، اور جو وہ گفت و شنید کے نئے باب ہیں وہ کھلیں گے۔ حکومت نے تو خیر اب کل بھی کہا تھا، جو لا منسٹر ہیں انہوں نے کہا جی ہم بات چیت کرنا چاہتے ہیں، لیکن علیمہ خان نے کہا کہ ہم آپ کے ساتھ بات چیت نہیں کرنا چاہتے، ہم ان کے ساتھ بات چیت کرنا چاہتے ہیں جو ذمہ داران ہیں۔ تو ناظرین ایک طرف تو اب حکومت کو یہ شکایت ہے کہ آج 5 اگست ہے تو یوم استحصال کشمیر منانا تھا، تو یہ پی ٹی آئی یہ کیوں منا رہی ہے؟ ناظرین اگر ہم بات کر لیں پاکستان کی موجودہ سیاسی صورتحال کی، ان کے پی ایم ایل این کے وزیر کھڑے ہو کے یہ فرماتے تھے کہ عمران خان کے ساتھ ہماری ذاتی لڑائی ہے، یا عمران خان رہے گا یا ہم رہیں گے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ان کے جو ایم پی اے ایم این اے ہیں ان کو نااہل کر دیا گیا ہے، 10 سال سزائیں سنا دی گئی ہیں، عورتیں بچے بوڑھے، ابھی سیالکوٹ میں جو ریحانہ ڈار ہیں ان کو بھی پولیس نے اٹھا کے گاڑی میں کس طرح سے ڈالا، یہ سب کے سامنے۔ ایسی صورتحال میں آپ ایک سب سے بڑی سیاسی جماعت سے یہ ایکسپیکٹ کریں کہ وہ آپ کے ساتھ مل بیٹھ کے بات چیت کے ذریعے اپنے مسائل حل کریں گے، اور آپ ان کے اوپر ڈنڈے سوٹے برسا رہے ہیں، تو یہ ممکن نہیں ہے، اور یہ ممکن ہو بھی نہیں سکتا انٹل انلیس جب ایک طرف سے ظلم اور جبر بند نہیں ہوگا اور دوسری طرف سے جو عدم برداشت ہے وہ بند نہیں ہوگی، تو یہ جو معاملات ہیں یہ ایسے ہی چلتے رہنے ہیں، اس کا اور کوئی حل نہیں ہے۔ شام کو 8 بجے احتجاج کی جو صورتحال ہے وہ آپ کو مختلف دکھائی دے گی اب کی نسبت۔ رات کو 8 بجے بہت بڑے بڑے جو ہیں وہ پاور شوز ہونے والے ہیں کے پی کے میں، پنجاب میں، سندھ میں، اور آپ کو رات 8 بجے جو ایکچوئل پکچر ہے وہ اس احتجاج کی کلیئر ہو جائے گی۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو ہمیشہ مضبوط اور محفوظ رکھے، اور پاکستان میں جو سیاسی عدم استحکام ہے اس کا خاتمہ ہو جائے۔ اللہ حافظ۔